बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट अशर इश्तियाक सुबहानी। आज हम एक और नए सफ़र पे निकले हैं। मुझे काफ़ी दिनों से कुछ पैगामात अपने सब्सक्राइबर के मौसूल हो रहे थे जो बैरूनी ममालिक मुकीम हैं कि मुस्लिम लीग क्वार्टर्स की गलियों का विज़िट कराएं। हमारी बहुत सारी यादें उन गलियों से जुड़ी हुई हैं। आज मैं निकला हूं मुस्लिम लीग क्वार्टर्स की उन गलियों को कवर करने के लिए और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को आज का ये सफ़र पसंद आएगा। तो अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। हमारे साथ जुड़े रहिए और आखिर तक ये वीडियो ज़रूर देखिए। इस वक्त हम अल्ताफ़ अली बरेलवी रोड पर सफ़र कर रहे हैं। मेरे दाएं हाथ पर उस्मानिया सोसाइटी वाक़े है, जबकि बाएं जानिब मुस्लिम लीग क्वार्टर्स का आगाज़ हो जाता है। वैसे ये स्टॉप ज़्यादातर जहांगीराबाद के नाम से जाना जाता है और यहाँ बरसों से पुराने दरवाज़ों, खिड़कियों और लकड़ी के सामान की एक बड़ी कबाड़ी मार्केट आबाद है, जो अपनी नौइयत की एक मुनफरिद शनाख्त रखती है। मुस्लिम लीग क्वार्टर्स दरअसल नाज़माबाद नंबर 1 का हिस्सा है और इंतज़ामी तौर पर ब्लॉक जे कहलाता है। अभी मेरे बाएं हाथ पर आप मिल्लत बेकरी देख सकते हैं, जो 1973 से यहाँ कायम है और कई नस्लों की यादों का हिस्सा बन चुकी है। इसी तरह चंद कदम आगे डॉक्टर उवैसी का होमियो क्लिनिक वाक़े है, जो गुज़िश्ता 50 बरस से इस इलाके के मकीनों की खिदमत कर रहा है। यही सड़क सीधी अजीजिया मस्जिद की जानिब जाती है और रास्ते में मशहूर मुजाहिद हॉकी ग्राउंड, गवर्नमेंट पीला स्कूल, मुस्तफ़ा मार्केट और बरकाती होटल जैसे मकामात आते हैं, जो इस इलाके की रोज़मर्रा ज़िंदगी का अहम हिस्सा हैं। नाज़माबाद नंबर 1 का आगाज़ अल्ताफ़ अली बरेलवी रोड से मुत्तसिल औरंगी नाला जहांगीराबाद के मकाम से होता है। लेकिन मुस्लिम लीग क्वार्टर्स की कहानी सिर्फ गलियों और मकानों की कहानी नहीं, बल्कि ये हिजरत, उम्मीद और एक नए मुस्तकबिल की दास्तान है। क़याम पाकिस्तान के बाद 1950 में महाजरीन की आबादकारी के लिए ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को मिलने वाले फंड से यहाँ मुस्लिम लीग क्वार्टर्स तामीर किए गए थे। इस मंसूबे की निगरानी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के ऑफिस सेक्रेटरी सैयद शमसुल हसन के सुपुर्द की गई, जबकि इब्तिदाई आबादकारी में महाजिर लीग ने नुमाया किरदार अदा किया। उस दौर में यहाँ 130 मुरब्बा गज के एक मकान की कीमत सिर्फ 300 रुपये मुकर्रर की गई थी। आज ये रकम सुनकर हैरत होती है, मगर उस वक्त ये नई जिंदगी शुरू करने वाले खानदानों के लिए एक उम्मीद की किरण थी। 2 मार्च 1951 को एक वफ़द ने अल्लामा अमीनुल हुसैनी मुफ्ती आज़म फ़लस्तीन से मुलाकात की थी और उनकी खिदमत में इस्तदा की कि वो अपने दस्ते मुबारक से महाजरीन की नई बस्ती का इफ्तिताह करें। ताहम उन्होंने अपनी मसरूफियात की वजह से माजरत कर ली थी। मुस्लिम लीग क्वार्टर्स के करीब ही मदीना क्वार्टर्स के नाम से एक और बस्ती भी आबाद की गई थी, जो उस दौर की आबादकारी की कोशिशों की एक और यादगार है। ये इलाका सिर्फ रिहाइश गाहों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि इल्म और अदब की कई रोशन शख्सियात ने भी यहाँ से जन्म लिया। यही मुमताज़ माहिर तालीम और मुहक्किक मुस्तफ़ा अली बरेलवी और अल्ताफ़ अली बरेलवी ने ऑल पाकिस्तान एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस के नाम से एक इदारा कायम किया था और आज भी इस इमारत में एक बड़ी लाइब्रेरी मौजूद है, जो इल्म के चिराग रोशन किए हुए है। अल्ताफ़ अली बरेलवी का शुमार सर सैयद गर्ल्स कॉलेज के बानियों में होता है और इनकी खिदमत आज भी कराची की तालीमी तारीख का एक अहम बाब समझी जाती है। मुस्लिम लीग क्वार्टर्स की ये गलियां आज शायद खामोश दिखाई देती हों, मगर इन दीवारों में हिजरत की दास्तानें, तालीम की रोशनी और एक पूरी नस्ल की जद्दोजहद आज भी सांस लेती महसूस होती है। मुस्लिम लीग क्वार्टर्स की शनाख्त सिर्फ उसकी तारीख या उसकी गलियों तक महदूद नहीं रही। ये इलाका उन शख्सियात की वजह से भी याद रखा जाता है, जिन्होंने अपने अपने शोबों में नुमाया मकाम हासिल किया और मुल्क व कौम का नाम रोशन किया। अगर मुस्लिम लीग क्वार्टर्स के मशहूर रिहाइशों का जिक्र किया जाए तो सबसे नुमाया नाम मोहसिन पाकिस्तान एडमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का आता है, जिनकी खिदमत की बदौलत पाकिस्तान दुनिया की एडमी ताकतों में शामिल हुआ और कौम को एक नया एतमाद मिला। इसी तरह साबिक गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद खान भी मुस्लिम लीग क्वार्टर्स के रिहायशी रहे। वो तकरीबन 14 बरस तक गवर्नर सिंध के मनसब पर फाइज रहे,
جو پاکستان کی تاریخ کی طویل ترین گورنریوں میں شمار ہوتی ہے۔ صحافت کے میدان میں نجم الحسن اور حضور احمد شاہ جیسے نام بی سی علاقے سے وابستہ رہے، جبکہ سابق سیکرٹری آفتاب خطری کی رہائش بھی مسلم لیگ کوارٹرز میں رہی۔ ادب و شاعری کی دنیا میں خالد علی، نذیر احمد خان درانی اور ان کے صاحبزادے اقبال احمد خان درانی کی خدمات بھی ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ مسلم لیگ کوارٹرز کی گلیاں فن و ثقافت سے بھی خالی نہیں رہیں۔ پاکستان کے معروف کارٹونسٹ جمشید احمد، مقبول اداکار قاضی واجد اور کسوٹی کو بلندیوں پہ پہنچانے والے قریش پور اور اقبال صفی پوری بھی اسی علاقے کی پہچان بنے۔ کھیل کے میدان میں بھی اس بستی نے کئی نامور شخصیات پیدا کی، جن میں کرکٹر فہیم الدین اور ہاکی کے ممتاز کھلاڑی سعید خواجہ شامل ہیں۔ وقار احمد ایک غیر معمولی علمی اور ادبی شخصیت تھے۔ انہوں نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، الہ آباد یونیورسٹی اور یونیورسٹی آف لندن سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی اور کراچی یونیورسٹی میں تحریک پڑھائی، اور بعد ازاں پاکستان انسٹی ٹیوٹ آف انٹرنیشنل افیئرز سے وابستہ رہے۔ لیکن شاید عوام انہیں سب سے زیادہ بی بی سی اردو سروس کے مشہور پروگرام سیربین کے ذریعے یاد کرتے ہیں۔ ان کی آواز، ان کا لہجہ اور گفتگو کا انداز ایسا تھا کہ محسوس ہوتا تھا جیسے اردو خود سامعین سے مخاطب ہو۔ 70 اور 80 کی دہائی میں لاکھوں اردو زبان کے شائقین سیربین کو باقاعدگی سے سنتے تھے، اور وقار احمد کی شخصیت اس پروگرام کی پہچان بن چکی تھی۔ 2019 میں لندن میں ان کا انتقال ہوا، مگر ان کی آواز اور اردو زبان سے محبت آج بھی لاکھوں لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے۔ مذہبی اور دینی خدمات کے حوالے سے مولانا محمد رمضان قادری اور سید نیر عزیز مدنی جیسے نام بی سی علاقے کی تاریخ کا حصہ ہیں۔ مسلم لیگ کوارٹرز میں کیسی کیسی ناپگاہ روزگار شخصیات رہتی تھی، اندازہ لگا لیجئے۔ یہاں رہائش پذیر ظفر صدیقی 1967 میں لمبریٹا اسکوٹر پر حج کے لیے گئے اور سعادت حج کے بعد بخیریت واپس آئے تھے۔ مسلم لیگ کوارٹرز کی یہ گلیاں آج بھی خاموشی سے گواہی دیتی ہیں کہ یہاں صرف لوگ نہیں رہے، بلکہ ایسی شخصیات نے زندگی گزاری جنہوں نے علم، ادب، صحافت، کھیل، سیاست اور ثقافت کے میدانوں میں اپنے انمٹ نقوش چھوڑے۔ وقت کے ساتھ بہت کچھ بدل گیا ہے۔ آج اگر آپ مسلم لیگ کوارٹرز کی گلیوں میں نکلیں تو شاید کوارٹرز خود ڈھونڈنے سے بھی نہ ملیں۔ وہ چھوٹے چھوٹے گھر، وہ کشادہ صحن، وہ کھلے راستے اور وہ سادگی اب ماضی کا حصہ بنتی جا رہی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بیشتر کوارٹرز کثیر المنزلہ عمارتوں میں تبدیل ہو چکے ہیں، اور بے ہنگم و غیر قانونی تعمیرات نے اس علاقے کا نقشہ ہی بدل کر رکھ دیا ہے۔ وہ فٹ پاتھ جن پر کبھی بچے کھیلتے تھے آج کہیں دکھائی نہیں دیتے۔ وہ سڑکیں جو کبھی کھلی اور پرسکون ہوا کرتی تھیں آج ٹریفک، تجاوزات اور ہجوم کے درمیان سمٹ سی گئی ہیں۔ مگر اس سب کے باوجود مسلم لیگ کوارٹرز کی اصل پہچان صرف اس کی عمارتیں نہیں تھیں، بلکہ وہ لوگ تھے جنہوں نے یہاں زندگی گزاری، اپنے خواب بسائے، اپنے بچوں کی پرورش کی اور اس بستی کو اپنی محنت اور کردار سے ایک شناخت عطا کی۔ یہ وہ بستی ہے جس کی بنیاد ہجرت کے بعد نئی امیدوں پر رکھی گئی تھی، جہاں ہزاروں خاندانوں نے ایک نئے پاکستان کے خواب کو حقیقت بنتے دیکھا۔ آج عمارتیں بدل گئی ہیں، راستے بدل گئے ہیں اور شاید چہرے بھی بدل گئے ہیں، مگر تاریخ کے اوراق میں مسلم لیگ کوارٹرز کا نام ہمیشہ زندہ رہے گا، کیونکہ بستیاں صرف اینٹوں اور پتھروں سے نہیں بنتی، انہیں زندہ رکھتے ہیں وہاں بسنے والے لوگ، ان کی یادیں اور ان کی چھوڑی ہوئی داستانیں۔ اللہ تعالی ہمارے شہر کراچی کو ہمیشہ آباد رکھے اور ہمیں اپنی تاریخ، اپنی تہذیب اور اپنے بزرگوں کی ان یادگاروں کو محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو ہمارا آج کا یہ ویلاگ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کیجئے اور ہمارا چینل ہمارا ناظم آباد کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ پھر ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے
اللہ حافظ.